बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हिलाल हज़रत ज़ैदी के चैनल पर आने वालों को खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज एक इंतहाई अहम टॉपिक पर गुफ्तगू करूँगा कि ईरान के सदर ने जो पाकिस्तान का 3 रोज़ा दौरा किया है उस पर कुछ गुफ्तगू की जाएगी। ईरान और इसराइल की बढ़ती हुई कशीदगी पर और जो ईरान की जानिब से इसराइल पर मिज़ाइल भी दागे गए और ड्रोन हमले किए गए, उसके बाद और ऐसी फ़िज़ा में जब अमेरिका ने फिर ईरान पर मज़ीद नई पाबंदियों का भी ऐलान किया और ऐसी सूरत हाल में ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी ने पाकिस्तान का 3 रोज़ा दौरा किया, जो कि इंतहाई अहमियत का हामिल है और जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंटरनेशनल मीडिया पर भी ये तवज्जो का मरकज़ रहा, क्योंकि ईरान ने जब ये ड्रोन हमले किए उसके बाद से इसराइल की जानिब से अभी तक इसका ना ही बदला लिया गया है, ना ही ऐलान किया गया है, बल्कि जो इसराइल के साथ खड़े होने वाला अहम मुल्क अमेरिका है, अमेरिका ने भी इसराइल से पीछे हटते हुए ऐलान किया कि अगर ये जंग मज़ीद बढ़ती है तो अमेरिका इसराइल का साथ नहीं देगा। यानी कि यह बात यहाँ से वाज़िया होती है कि ईरान का जो हमला था, ईरान की अगर देखा जाए तो ताकत मुस्तहकम हुई है और ईरान अगर देखा जाए तो इस हमले के बाद इस खित्ते में सुपर पावर फ़िलहाल है और ये इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ इब्राहिम रईसी का दौरा और पाकिस्तान की जानिब से क्या जो है तवज्जुहात की गई, किन अमूर पर तबादला ख़्याल किया गया, तो जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात की गई और इसके अलावा जो वज़राए आला से और अस्करी क़यादत जनरल सैयद आसिम मुनीर से भी जो ईरान के सदर थे इब्राहिम रईसी, उन्होंने मुलाकात की। लेकिन एक कुछ अगर कहा जाए कि अलमिया ये है और बात यह है कि जब ईरान के सदर इब्राहिम रईसी पहुँचे हैं इस्लामाबाद, तो उनके इस्तकबाल के लिए सिर्फ़ एक वज़ीर को भेज दिया गया जो कि रियाज़ पीरज़ादा हैं, उनको भेजा गया और उन्होंने इस्तकबाल किया। हालांकि यहाँ पर अगर सदर मुमलिकत या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ होते तो यकीनन ये एक मज़ीद उनको पज़ीराई मिलती, जो इतनी पाबंदियों के बावजूद भी एक मुल्क पाकिस्तान में दौरा कर रहा है। और जब से हुकूमत बनी है आपने सऊदी अरब को बुलाया, सऊदी अरब के शाह जो हैं जो शहज़ादे हैं उनको बुलाया, लेकिन वो नहीं आए और उन्होंने अपनी जगह अपने वज़ीर ख़ारजा और दीगर अहबाब को यहाँ पर भेज दिया। लेकिन ये सदर पहला दौरा है किसी भी सरबराह मुमलिकत का जिन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया, लेकिन इस्तकबाल के लिए वहाँ पर कौन सिर्फ एक वज़ीर को भेज दिया गया। क्या ही अच्छा होता जो सदर मुमलिकत इस वक्त आसिफ ज़रदारी, उनकी क्या मसरूफ़ियत है, कोई मसरूफ़ियत नहीं है और ना ही कोई ऐसे अमूर हैं। अगर वो जाते तो एक यकीनन एक आलमी सतह पर एक पैगाम जाता कि पाकिस्तान और ईरान की दोस्ती जो है वो यकीनन एक मुस्तहकम रिश्ता है, एक मज़बूत रिश्ता है कि सदर मुमलिकत या फिर वज़ीर आज़म जो हैं वो उनके इस्तकबाल के लिए वहाँ गए हैं। और ईरान और पाकिस्तान का रिश्ता कोई आज या कल का नहीं है। जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो सबसे पहले ईरान ने पाकिस्तान को तस्लीम किया, और सिर्फ यही नहीं, जब 1965 की जंग लगी तो तब भी हमारे जो फ़िज़ाइया के जहाज़ थे तो अटैक के बाद ईरान की जो एयरबेस थे उसको भी इस्तेमाल किया जाता था, और भी बहुत सी एक तवील कई अशरों पर मुहित दोस्ती का सिलसिला है। अब बात कर लेते हैं मुआहिदों की। वफूद की सतह पर मुलाकातों में दो तरफ़ा ताल्लुकात, अहम इलाकाई और आलमी पेशरफ्त पर बातचीत हुई। पाकिस्तान और ईरान की वफूद की जो बातचीत हुई उसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात ख़ुसूसन तिजारत, तवानाई, रवाबित, सकाफ़त और अवाम से अवामी राब्तों के शोबों में ताउन बढ़ाने का आज़म भी किया गया है। अगले 5 साल में दो तरफ़ा तिजारत का हुजम $2 अरब से $10 अरब तक ले जाने का इरादा किया गया है। यानी पाकिस्तान और ईरान के दरमियान होने वाली जो तिजारती सरगर्मियां हैं उसका जो हुजम है वो $2 अरब तक है। लेकिन अब एक अहम पेशरफ्त ये है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी काबीना और ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और उनकी काबीना के दरमियान जो मुख्तलिफ अमूर पर गुफ्तगू हुई उसमें पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो $2 अरब की सरमायाकारी हो रही है उसको बढ़ाते हुए $10 अरब तक ले जाने का ऐलान किया गया है कि आने वाले 5 सालों के अंदर ये जो तिजारत का हुजम है इसको $10 अरब तक ले जाया जाएगा। ये एक छोटी बात नहीं है, एक अहम पेशरफ्त है। ऐसी सूरत हाल में जब पाकिस्तान को मुआशी बहरान का सामना है तो ईरान की जानिब से ये विज़िट किया गया है जो कि पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। इससे पहले अगस्त 2023 में PDM के दौर हुकूमत में ही ये तिजारत को $5 अरब तक ले जाने का भी मुआहदा किया जा चुका है। पाकिस्तान और ईरान दोनों को बैक वक्त इक़्तिसादी, सरहदी और बदलती दुनिया में नई सरबंदियों का सामना। ऐसे में पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा मईशत को सीधे रास्ते पर डालने और तवानाई के बहरान की फ़िक्रात लाक हैं। इन फ़िक्रात पर कुछ हद तक काबू पाने में ईरान पाकिस्तान के बहुत काम आ सकता है। ईरान इसराइल कशीदगी पर हम अगर बात करें कि पाकिस्तान का क्या रद्द अमल था,
ایران پر جب اسرائیل پر حملے کیے گئے تو وہاں سے جو مختلف ممالک کی جانب سے بیان دیے گئے تو اس کے اوپر پاکستان کہاں کھڑا تھا؟ ایران کی جانب سے 14 اپریل کو اسرائیل پر جس طرح ڈرون اور میزائل کی برسات کی گئی تھی، اس کی حمایت میں پاکستان کے ان تینوں اور دیگر شہروں میں بھرپور اظہار یکجہتی کیا گیا تھا۔ ایران، اسرائیل کشیدگی اور پاکستان کی وزارت خارجہ نے کشیدگی کم کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ ان واقعات کو سفارتکاری کی خرابی کا نتیجہ سمجھا گیا۔ یہ ایسے معاملات میں سنگین مضمرات کی نشاندہی کرتے ہیں جہاں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل بین الاقوامی امن اور سلامتی کو برقرار رکھنے کی اپنی ذمہ داری پوری کرنے سے قاصر ہے۔ اب ایسے میں ایران اور پاکستان کے درمیان آخر جو تعلقات ہیں اس کی کتنی اہمیت ہے؟ ایران اور پاکستان کے تعلقات کی تاریخ ایک پرانی ہے۔ بدلتے ہوئے موسموں کی طرح تعلقات میں گرم جوشی کم، سرد مہری اور الزام تراشیاں زیادہ رہی ہیں۔ 900 کلومیٹر طویل سرحد سے ایک دوسرے پر مسلح گروہ کی جانب سے حملوں کا الزام بھی لگایا جاتا رہا ہے۔ سرحدی کشیدگی کے باوجود پاکستان میں ہر سطح پر ایران کے ساتھ دوبارہ تعلقات کی بحالی کی حمایت کی جاتی رہی ہے۔ خیال رہے پاکستان کے مشرق میں بھارت اور مغرب میں افغانستان ہے، ان دونوں سرحدوں پر بھی کشیدگی رہتی ہے۔ بالخصوص افغانستان سے آئے روز سیکیورٹی فورسز پر گولہ باری کی جاتی ہے اور پاکستانی فورسز کو نشانہ بھی بنایا جاتا ہے۔ اس کے باوجود بھی پاکستان افغانستان سے تعلقات بحال رکھے ہوئے ہے، جبکہ ایران اور پاکستان بھی یہیں کھڑے ہیں۔ دوسری طرف ایک اور ذرائع سے ایک خبر میں آپ کو بتاؤں کہ ایران کی جانب سے پاکستان کو پیٹرول جو ہے وہ انتہائی کم داموں پر دینے کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ یعنی ایران نے کہا ہے کہ عالمی سطح پر ایک پیٹرول کا ریٹ ہے فی بیرل، اس سے کئی گنا کم پاکستان کو فراہم کیا جا سکتا ہے۔ اور یہی نہیں، پھر اس کے علاوہ جو گیس پائپ لائن منصوبہ ہے وہ بھی امریکہ کی پابندیوں کی وجہ سے گھٹائی میں پڑا ہوا ہے۔ لیکن پاکستان نے ایک اعلان بھی کیا ہے اور وزارت خارجہ نے پاکستان کے جاری یہ کیا ہے بیان کہ پاکستان اور ایران کی دوستی سے اگر کسی کو خطرہ ہے تو وہ اس کو خطرہ ہے، اگر کسی کو کوئی پریشانی لاحق ہے تو اس کو پریشانی لاحق ہے، پاکستان کو پریشانی لاحق نہیں ہے۔ کیونکہ اگر پاکستان اور ایران دونوں کی سرحدیں ملتی ہیں، روایات ملتی ہیں اور ثقافتیں ملتی ہیں، تو لہٰذا پاکستان اور ایران کے تعلقات مزید مضبوط ہونے چاہیے۔ لیکن اگر امریکہ کو اس سے پریشانی ہے تو وہ امریکہ کا اپنا مسئلہ ہے، پاکستان کا مسئلہ نہیں۔ تو یہ ایک اچھا جسچر ہے اور اچھی ایک بات ہے۔ لہٰذا اب اس ایسی صورتحال میں جب وزٹ کیا صدر مملکت نے ایران کے ابراہیم رئیسی نے، تو اسلام آباد میں انہوں نے مختلف وفود سے ملاقاتیں کی۔ اس کے بعد انہوں نے لاہور جو ہے وزٹ کیا، لاہور اترے۔ لاہور میں سب سے پہلے شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کے مزار پر حاضری تھی۔ یعنی آپ یہ دیکھیے کہ مفکر پاکستان شاعر مشرق علامہ اقبال کی جو شاعری ہے اس کو فارس یا ایران کے جو رہنے والے ہیں وہ ان کو اپنا شاعر مانتے ہیں۔ یعنی ایک جس نے پاکستان کا خواب دیا، اس شاعر کی عزت و تکریم ایران میں اس قدر زیادہ ہے کہ اس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ان کے اشعار، ان کی کتابیں وہ ایران میں بھی پڑھائی جاتی ہیں، اور یہی ایک وجہ ہے کہ ایرانی صدر نے جو دورہ ہے وہاں کیا اور فاتحہ خوانی بھی کی علامہ اقبال کے مزار پر، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ علامہ اقبال کا جو ویژن ہے اس کے اوپر ہمیں سب کو عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر اس کے بعد پھر لاہور میں مختلف گورنمنٹ کالج کا بھی انہوں نے دورہ کیا۔ اس کے علاوہ پھر جو اہلیہ تھی ابراہیم رئیسی کی، انہوں نے گورنمنٹ آف کامرس کالج لاہور کا دورہ کیا، اور اسی طریقے سے پھر گورنر پنجاب سے جو صدر مملکت تھے ایران کے ابراہیم رئیسی، انہوں نے ملاقات کی۔ پھر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے بھی ملاقات کی اور دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پھر اس کے بعد وہ لاہور سے روانہ ہوئے، کراچی گئے۔ کراچی میں بھی انہوں نے وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات کی، گورنر سندھ سے ملاقات کی، اور پھر وہ 3 روزہ دورہ مکمل کر کے ایران واپس روانہ ہو گئے۔ اب امید یہ کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز آنے والے چند دنوں میں یہ باتیں تو سارے سامنے آ چکی ہیں کہ 10 ارب ڈالر کے معاہدے ہو چکے ہیں، اور آنے والا جو دن ہے، آنے والے وقت میں پاکستان ایران کی دوستی مزید مستحکم اور مضبوط ہوگی۔ اور نہ صرف ایران سے بلکہ پاکستان کی جو دوستی ہے وہ روس سے، افغانستان سے بھی مضبوط ہونی چاہیے، چائنا سے بھی مزید مستحکم ہونی چاہیے۔ اور نہ صرف یہ ممالک بلکہ انڈیا سے بھی پاکستان کو دوستی کا ہاتھ جو ہے وہ بڑھا رہا ہے، لیکن انڈیا کی جانب سے مسلسل جو ہے دغا بازی کی جا رہی ہے۔ انڈیا کی طرف سے نہ ہی وہاں کے رہنے والوں کو فوری طور پر جو ہے سکون دیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو پاکستان کی جانب سے تو وہاں کے رہائشیوں کو فوری طور پر ویزا بھی فراہم کر دیا جاتا ہے، لیکن انڈیا کی جانب سے کوئی ایسی آسانیاں پاکستانیوں کے لیے نہیں مہیا کی گئی، نہ ہی متعارف کروائی گئی ہیں۔ لیکن
उम्मीद ये कर रहे हैं कि आने वाला वक्त जो है पाकिस्तान के लिए मज़ीद बेहतरी का बाइस होगा। सऊदी अरब के भी जो वज़राए ख़ारजा हैं उन्होंने भी दौरा किया था। यकीनन सऊदी अरब ने भी पाकिस्तान की इस जो बहरान है मुआशी, इसमें बहुत मदद की है, और आने वाले वक्त में भी मज़ीद उनकी तरफ से भी ऐलान किया गया था कि वो मज़ीद पाकिस्तान की मईशत को सहारा देने के लिए इक़दामात करेंगे। और ऐसे वक्त में इस तरह की जो अरब कंट्रीज़ हैं और पाकिस्तान है, इन्हें मिलकर फ़ैसला करना होगा। जो इसराइल की बर्बरियत और जुल्म बर्बरियत की जा रही है, और 90 अरब डॉलर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने इसराइल की हिमायत और इसराइल की मदद का ऐलान किया कि इसराइल और यूक्रेन को 90 अरब डॉलर दिया जाएगा। जबकि दूसरे हम देखें कि 56 से 57 इस्लामी ममालिक हैं, सिर्फ बसर पैकार इस वक्त सिर्फ ईरान है, लबनान है, और वो तो एक छोटे से मुल्क हैं, लेकिन तमाम इस्लामी मुल्क को मिलकर, ममालिक को मिलकर जो है फ़लस्तीन का साथ देने की ऐसी ज़रूरत है। इलाल हज़रत ज़ैदी को इजाज़त दें, फिर हाज़िर होंगे नए टॉपिक साथ। अल्लाह हाफ़िज़।